थैंक यू शाजी एंड वी वुड लव टू वेलकम हामिद मीर साहब ऑन स्टेज. काफ़ी देर से उनका इंतज़ार हो रहा था एंड फाइनली ही इज़ हियर. चलें जी, इसी मोहब्बत का जिक्र करते हैं जिसकी हम बात कर रहे थे. 1993 में बुलंद अजबत कहते हैं गोविंदी साहब से कि भाई आप शादी करेंगे और तुर्की में करेंगे और ये जिम्मेदारी मेरी है कि आपकी शादी तुर्की में होगी. उन्हीं सफ़रों में लेबनान के मशहूर शायर, अदीब और सियासतदान मरहूम कामिल अब्दुल्ला के दुख्तर रीमा अब्दुल्ला से मेरी मुलाकात हुई और फिर हम मौसम गर्मा में चंद दिनों के लिए इस्तांबुल में मिलने लगे. 2002 में बुलंद अजबत की हुकूमत ख़त्म हुई और वो पार्टी के सिर्फ मुतहरिक रहनुमा रह गए. 2003 में डिसाइड हुआ कि जी एक दूसरे से शादी की जाए. गोविंदी साहब इसको इस तरह से बयान करते हैं कि इस्तांबुल की एक मस्जिद के इमाम ने हमारा निकाह पढ़ाया और हम रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गए. निकाह की बाकायदा रजिस्ट्रेशन बैरूत के एक सुन्नी काजी अदालत के बाद में हुई. इस्तांबुल में निकाह के बाद मैंने रीमा से कहा अब हम अनकरा जाएंगे अपने ब्याह की तकरीब के वाहिद मेहमान के पास. बुलंद अजबत इन दोनों कैंसर के मूजी मर्ज के खिलाफ लड़ते लड़ते काफ़ी नहीफ हो चुके थे. अनकरा पहुंचने के बाद मैंने साबिक वज़ीर आज़म के स्टाफ को इत्तला दी कि साईं बुलंद अजबत को मुतला करें कि मैं अनकरा आया हूँ. जब हम उनके दफ्तर पहुंचे तो हस्ब आदत वो अपने कमरे से बाहर आए. कैंसर ने उनको शदीद मुतासिर कर रखा था. अपने आप को सहारा देते हुए जब वो बाहर आए तो मेरे हमरा एक खातून को पाकर उन्होंने कहा एट लास्ट. और उस पर गोविंदी साहब का जवाब है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है. यू हैव टू हियर दिस आउट. गोविंदी साहब ने अर्ज किया yes but not Turk, a Lebanese in Turkey. So again, a very beautiful love story, and of course Reema has a lot of contribution in Govind Sahab's life and whatever he is. मैं दावत देना चाहूँगी अब बहुत ही ज़बरदस्त खातून, of course we are very huge fan of महनाज रफ़ी साहिबा, कि वो आएँ और गोविंदी साहब पे और उनकी किताब बीनी के शौक़ पे रोशनी डालें. पता नहीं मैं कितनी तारीफ़ कर सकूँगी फ़ारूक की, गोविंदी की, या बुराई करूँगी या क्या. मैं समझ नहीं सक रही थी कि किताब पे बात करूँ कि इस पे बात करूँ. फिर मैंने सोचा कि देखते हैं, माइक के सामने खड़े होकर जो जहन में आएगा वो बोलती चली जाऊँगी और यही मेरा ख्याल है सही होगा. तो मैंने तुम्हारी किताब एक रात में ही पढ़ ली थी और बड़े गौर से पढ़ ली थी. ये तो मुझे पता है कि शुरू से, बल्कि बचपन से, मेरा पैदा होते ही मेरा ख्याल है फ़ारूक एक लेफ्टिस्ट था, एक जिद्दोजहद का सोच रखने वाला इंसान था. और फिर ये भी मुझे पता है कि ये भुट्टो साहब से बहुत मोहब्बत करते थे और ये पीपल्स पार्टी के थे. और आज भी यहाँ मेरा ख्याल है ज़्यादा लोग पीपल्स पार्टी के हैं, लेकिन ना मैं पीपल्स पार्टी से हूँ ना मैं भुट्टो से मोहब्बत करने वालों में से हूँ. लेकिन मैं फ़ारूक गोविंदी जिसका नाम है उससे ज़रूर मोहब्बत करती हूँ. इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि मैं भी समझती हूँ ये वो लेफ़्ट है या सोशलिज़म है या कम्युनिज़म है या पीपल्स पार्टी है, कोई सी जमात है, लेकिन असल बात यह है कि आप इंसान को इंसान समझते हैं या नहीं. और मैं देखती हूँ कि गोविंदी हर इंसान को, चाहे वो हिंदू है, मुसलमान है, क्रिश्चियन है, हर एक को एक इंसान समझ के उसके साथ मिलता है, उससे मोहब्बत करता है. असल चीज़ इंसान की तबीयत की बात होती है, इसकी बात नहीं होती कि कौन सोशलिस्ट है और कौन कम्युनिस्ट है. और इसकी भी बात नहीं होती कोई मुकम्मल इस्लाम को पसंद करता है. इस्लाम बज़ाते खुद अगर देखा जाए तो वो भी कहता है कि इंसानों से मोहब्बत करो, ऊंच नीच कोई चीज़ नहीं है. लेकिन बहरहाल ये अपनी अपनी मर्ज़ी है, इस पे किसी का कोई वो नहीं है. मेरी और गोविंदी की मुलाकात सड़कों पे होती रही थी. ज़ियाउल हक़ का ज़माना था, MRD बन चुकी थी, तहरीक इस्तक़लाल से मेरा ताल्लुक़ था और इनका ताल्लुक़ PPP से था. हम कई लोग ये जो यहाँ मौजूद हैं वो एक दूसरे को पहचानते होंगे कि हम सड़कों के ऊपर नारे लगाते हुए और फिर पकड़ा धकड़ी में जेल जाते हुए हम एक साथ हमने काफ़ी वक्त गुजारा. और वहाँ से हमारा एक दूसरे के साथ सोच और जो एक दूसरे के साथ बात होती है वो होती रही. उसमें गोविंदी एक वाहिद है जिसने अपनी आपी को, जो कि मैं उनकी आपी कुछ अरसे के बाद बन गई थी, कभी नहीं छोड़ा. वो जब भी पाकिस्तान आता मुझे फ़ोन करता,
میرے ساتھ ملنے کی بات کرتا, اور آج بھی وہ جانتا تھا کہ میں کوئی اتنی قابل ہستی نہیں ہوں, میں صرف اس کی ایک کاپی ہوں, یا میری سوچ یہ جو جانتا تھا کہ کیا ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ خواتین کے ساتھ جو ظلم یہاں ہوتے رہے, اور اب بھی ہم نے بہت کوشش کی, بہت آسما جہانگیر اور ہم لوگ عورت فاؤنڈیشن کی, نگار احمد, ہر ایک نے اپنے اپنے طریقے سے بہت کوششیں کی, لیکن اب بھی اندر کہیں لوگوں کے یہی ہے کہ عورت کوئی برابر سے ہماری ساتھی نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو تھیں وہ ہمیں ایک دوسرے کے قریب لے آئیں, اور جتنا میں اس کے قریب گئی ہوں میں نے ایک چیز محسوس کی ہے کہ فاروق گووندی ایک ایسا انسان ہے کہ جو اپنے خلاف لوگوں کے ساتھ بھی اسی محبت, اسی پیار کا رشتہ قائم کر لیتا ہے جو وہ اپنے ساتھی اور اپنی سوچ کے مطابق لوگوں کے ساتھ رویہ رکھتا ہے. اسے بہت خوبصورتی کے ساتھ وہ لوگوں کے ساتھ محبت کا رشتہ قائم کر لیتا ہے, دوستی کا رشتہ قائم کر لیتا ہے. اور اس کی کتاب بھی جو اس نے لکھی, اس میں میں محمود مرزا کی بات کروں گی. محمود مرزا صاحب تحریک استقلال میں سب سے پہلے شامل ہوئے, اور ان کا ایک کہنا تھا جو میں نے شروع میں بات کی ہے کہ پاکستان ایک اسلامی مملکت کیوں نہ بن سکا, اور اس میں انہوں نے جو باتیں لکھی ہیں وہ سب سوشلزم کی ہیں کہ اگر ہم اس پر عمل کرتے جو اسلام نے بھی کہا ہے تو یہ بن جاتا. اور انہوں نے ایئر مارشل اصغر خان کو یہ پیش کی تھی اپنی کتاب بھی, اور اس کے بعد وہ تحریک انصاف میں چلے گئے. عمران خان کا ذکر ہوا بھی, عمران خان کو بھی انہوں نے چاہا کہ وہ کتاب پہنچا دیں, وہ مجھے دی تھی لیکن میں نہیں پہنچا سکی, اور اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. تو یہ ہر اس شخص سے ملتے رہیں جو جدوجہد کرتا ہے, جو مزاحمتی چیزوں کے ساتھ چلتا ہے, جو یہ نہیں کرتا کہ اگر سب یہ کہہ رہے ہیں تو میں بھی اس کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں. یہ انفرادی طور پر گووندی اکیلا چاہے کھڑا ہو جائے, لیکن وہ اکیلا کھڑا ہونا پسند کرے گا, مجمع کے ساتھ نہیں. ابھی یہاں کچھ لوگوں نے بات کی کہ کون کس کے ساتھ کھڑا ہو گیا تو اس کا قد بہت بڑا ہو گیا, کون کس کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا تو اس کا قد نیچے ہو گیا. گووندی ایسے نہیں سوچتا, وہ سمجھتا ہے کہ انسان وہ اچھا ہوتا ہے, انسان وہ قدر کے قابل ہوتا ہے جس میں یہ سوچ ہو کہ وہ دوسرے کی عزت کرتا ہے, اور بس اس کے علاوہ اس کی سوچ میں اور کچھ نہیں. اس نے اتنی کتابیں لکھی, میرے جیسے ان پڑھ لوگوں کو بھی بہت سی چیزوں کی سمجھ اس کی کتابوں کو پڑھنے سے آئی. وہ اپنا کام کر رہا ہے, وہ پولیٹیکل شخصیت ہونے کے باوجود پارٹیوں کے ساتھ اتنا منسلک نہیں ہے جتنا انسانوں کے ساتھ ہے, اور انسانوں کے لیے لکھتا ہے, اور انسانوں کو ہی بدلنا چاہتا ہے. اور یہ ملک اسی وقت بدلے گا جب یہاں کے انسان بدلیں گے. کوئی پارٹی, کوئی لیڈر اس طرح سے لوگوں کو نہیں بدل سکتا جس طرح کے سمجھا جاتا ہے کہ پارٹی بنا لی اور وہ پارٹی اقتدار میں آ گئی اور اس کے بعد اور انسانوں کو بدل دیں گے. ایسے انسان نہیں بدلتے, انسان ایسے ہی بدلتے ہیں جیسے کہ فاروق سہیل گووندی کرتا ہے. لوگوں سے پیار کرتا ہے, ہر ایک سے محبت کرتا ہے, اور اپنی بات اس کے دل میں خاموشی کے ساتھ بٹھا دیتا ہے, اور یہ ہے اس کی زبردست جیت. اور آج ہم اس جیت کا یہاں سہرا اس کے سر پہ باندھنے آئے ہیں. شکریہ.